हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग। आई होप सो कि सब बहुत मज़े में होंगे और जितने भी सेशंस मैं आपको भेज रही हूँ सबके सब इंजॉय कर रहे होंगे। तो दोस्तों, हमने बहुत सारी बातें की थी ब्लाइंड, टोटली ब्लाइंड, यानी कि अगर देखें कि एक्सेसिबिलिटी इज़ एन इम्पॉर्टेंट, यस और नो, तो यस, एब्सोल्यूट, एब्सोल्युटली हमारे लिए एक्सेसिबिलिटी इम्पॉर्टेंट है, जिसमें कि हमने देखा कि टोटली ब्लाइंडनेस, सबसे पहले अगर हम ब्लाइंडनेस के टाइप्स देखें तो टोटली ब्लाइंड, कलर ब्लाइंडनेस और लो विजन, तो तीन टाइप्स होते हैं। फिर हमने देखा हियरिंग इम्पेयर्ड, फिर हमने देखा स्पीच, फिर हमने देखा लोको डेफ्ट ब्लाइंड, और फिर हमने देखा लोकोमोटर्स, और हमने देखा साथ ही कोग्निटिव। लोकोमोटर्स में हैंड और Charging started, लेग्स, battery level 96%. जिसमें हैंड और लेग्स दोनों ही आते हैं, है ना। तो ये चीज़ आपने देखी होगी। अच्छा, फिर इसके बाद अगर हम बात करें अब सीज़र, सीज़र सीज़र क्या होते हैं, तो सीज़र होते हैं, सीज़र होते हैं जिनके माइंड में थोड़ा सा उनको भी चीज़ें समझने में दिक्कत होती है, मतलब थोड़ी उनकी समझदारी, यानी उनका इंटेलिजेंस पावर जो होती है वो कम होती है। लर्निंग एक अलग चीज़ है, आपने चीज़ को समझा लेकिन आपको याद नहीं रहा, लेकिन ये क्या होता है, इसमें समझ कम होती है। तो इसीलिए उनके लिए भी हमें क्या करना होता है कि हमें टेक्स्ट डिस्क्रिप्शन, जैसे कि जो भी टेक्स्ट लिख के आ रहा है या जहाँ भी डिस्प्ले हो रहा है तो उसका डिस्क्रिप्शन भी हो, और साथ साथ ही ऑडियो अगर डिस्प्ले हो रहे हैं तो ऑडियो का भी डिस्क्रिप्शन मौजूद हो, या फिर वीडियो वीडियो को चल रही है तो वीडियो का भी डिस्क्रिप्शन मौजूद हो। और हमेशा कैप्शंस की बात करती हूँ, तो कैप्शंस क्या होते हैं, जो मल्टी मीडिया वगैरह में जो ऑडियो वीडियो या कोई टेक्स्ट हम पढ़ते हैं तो उसमें जो साथ में हमें उसके डिस्क्रिप्शन या उस अपकमिंग या क्या चल रहा है, क्या हो रहा है, उसका जो वो चीज़ों को जो कैप्चर करता है वो होता है कैप्शन। तो वो चीज़ें होना बहुत ज़रूरी है, यानी ऑडियो वीडियो टेक्स्ट जो भी है, डिस्क्रिप्शन होना चाहिए, कैप्शन होना चाहिए, और इजी लैंग्वेज में होना चाहिए, मतलब सिंपल लैंग्वेज में होना चाहिए। तो ये सब ज़रूरी है सीज़र डिसेबिलिटी के लिए। किसके लिए? सीज़र डिसेबिलिटी। तो सीज़र डिसेबिलिटी में समझ गए ना आप, थोड़ा जो इंटेलिजेंस पावर है वो थोड़ा कम होती है, ये मैंने आपको बताया। अब कौन सा रह जाता है, यानी क्या, ऑडियो डिस्क्रिप्शन, वीडियो टेक्स्ट डिस्क्रिप्शन, कैप्शन, है ना। ये सारी चीज़ें क्या है जो बहुत ही आसान बना देती हैं किसी एक्सेसिबिलिटी, किसी भी एक्सेसिबिलिटी पॉइंट ऑफ व्यू को, है ना। तो आप बताइए, एक्सेसिबिलिटी इज़ एन इम्पॉर्टेंट है? बिल्कुल है, बहुत इम्पॉर्टेंट है। अच्छा, दूसरी चीज़ एक और ये भी आती है यहाँ पर कि लोकोमोटर्स में जो बात की थी हमने, हैंड लेग्स दोनों हो गए थे, ठीक है। उसमें बताया था ट्रैक बॉल और माउथ स्टिक वगैरह, ये सब का यूज़ कर देंगे। अच्छा, अब कौन सा रह गया जी? सीजर हो गए, कॉग्निटिव हो गई, और कौन हो गया, कौन रह गया? सीजर, कॉग्निटिव, बस इतना ही बहुत है। और मुझे कुछ याद आएगा डिसेबिलिटी में। बहरहाल अगर हम कंक्लूजन करें तो डिसेबल पर्सन के लिए हर डिसेबिलिटी में कुछ ना कुछ चैलेंजेस हैं, कुछ ना कुछ चैलेंजेस हैं। चाहे वो रिफ्रेशेबल ब्रेल डिस्प्ले हो, चाहे वो ब्रेल स्क्रिप्ट हो, चाहे वो स्क्रीन रीडर हो, चाहे वो आपका माउस स्टिक या ट्रैक बॉल का यूज़ करना हो, चाहे वो आपको ऑडियो वीडियो डिस्क्रिप्शन और टेक्स्ट डिस्क्रिप्शन की बात हो, मतलब आपको किसी भी इन्वायरमेंट एक्सेसिबिलिटी हो, वेब एक्सेसिबिलिटी हो, ये तमाम एक्सेसिबिलिटी को फ्रंट रखना ज़रूरी है, क्योंकि हर डिसेबिलिटी के लिए एक्सेसिबिलिटी बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। और एक्सेसिबिलिटी भी बहुत टाइप्स की होती है, जैसे कि मैंने बताया, डिजिटल हो गई, या फिर एनवायरमेंटल हो गई, या फिर असिस्टिव डिवाइस हो गई। तो ये सारी चीज़ें आपको बहुत ध्यान में रखनी है। अब एक टर्म आता है स्क्रीन रीडर, स्क्रीन रीडर यानी कि जॉज और एनवीडीए। तो एक्स स्क्रीन रीडर
کے ساتھ ایکسیسیبلٹی امپورٹنٹ ہے یا نہیں؟ تو بہت ضروری ہے بھائی. کیوں؟ اگر اسکرین ریڈر کے ساتھ ایکسیسیبلٹی امپورٹنٹ نہیں ہوگی تو پھر ہم اپنا کام کیسے کریں گے، ہے نا؟ تو یہ ضروری ہے کہ چاہے وہ کروم باکس ہو، چاہے وہ وائس اوور ہو. وائس اوور آپ کو پتہ ہے اس میں بھی کام کرتا ہے، کیا بولتے ہیں، لیپ ٹاپ میں بھی کام کرتا ہے، سسٹم میں بھی. لیکن سب سے زیادہ جو فیمس ہے، کیا بولتے ہیں اس کو، این وی ڈی اور جوز. ہمارے اپنے جو سافٹ ویئر ہیں زیادہ تر جو فیمس ہے، نان ویژول ڈسپلے ایکسس اور جوز، جاب ایکسس ود اسپیچ. ان کے ساتھ اسکرین ریڈر کی ایکسیسیبلٹی ہونا بہت ضروری ہے، چاہے وہ ہم ریویو کرسر کا یوز کر رہے ہیں، ہے نا، جوس کرسر جس کو کہتے ہیں جوس کی لینگویج میں، یا ہم پی سی کرسر. مطلب ہمارے لیے، اگر ہمارے لیے وہ پیج ایکسیس کرنے کے لائق نہیں ہے تو ظاہر سی بات ہے بلائنڈ کیسے کر پائے گا. تو سب سے بڑی بات ہے اسکرین ریڈر. اگر ہم اپنے لیول پہ بات کریں تو اسکرین ریڈر کے ساتھ بھی ایکسیسیبلٹی بہت ہی ضروری ہے ہونا. اگر ایکسیس نہیں کر پائیں گے تو یہ ہمارے لیے بہت بڑا چیلنج ہوگا. حالانکہ نئے نئے سافٹ ویئر آ رہے ہیں، کروم باکس وغیرہ یہ سب آ رہے ہیں، آ گئے ہیں، آ نہیں رہے ہیں، آ گئے ہیں. اور دن پہ دن کوئی نہ کوئی نئے اپڈیٹس آتے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا اپڈیٹس کیوں آتے ہیں؟ تاکہ کوئی بھی فیڈ بیک جاتا ہے یا پھر کوئی بھی چیلنجز ہوتے ہیں ان ایکسیسیبلٹی کے چیلنجز کو سولو کیا جائے اور ایکسیسیبلٹی کو ایزیئر بنایا جائے. ایزی مطلب ایزی ٹو ایکسیس بنا دیا جائے. ایزی ٹو ایکسیس ہونا چاہیے تبھی تو اسکرین ریڈر، اگر ہم اپنے لیول پہ بات کر رہے ہیں تو اسکرین ریڈر کے ساتھ ایکسیسیبلٹی بہت ہی امپورٹنٹ ہے. کل کے ٹیٹوریل میں ہم نے اپنے ٹیٹوریل کو کل کو مس کر دیا تھا، کرنٹ بھیجا تھا، آپ کو سنا ہوگا آپ نے. بہرحال آج میں نے اس کو کور کر دیا ہے. تو چاہے وہ کوگنیٹو ہو، چاہے وہ سیزر ہوں، چاہے وہ لوکو موٹرس ہوں، چاہے وہ ہیئرنگ ہو، اسپیچ ہو، یا پھر بلائنڈنیس کے بندے ہوں، کوئی بھی ہو، کسی بھی طرح کے بھی ڈفرینٹیبل پرسن ہو، سب کے لیے ایکسیسیبلٹی بہت ہی امپورٹنٹ ہے. انوائرمنٹ کے لیے بھی اسسٹو ڈیوائس کے بنا، یعنی اسسٹو ڈیوائس کا یوز کے بنا وہ بھی ہمارے لیے ایکسیس نہیں ہے. اور دوسری بات یہ کہ میں نے آپ کو یہ بھی بتایا ہے، ساتھ ہی میں نے آپ کو کہ ہم اپنی اگر لیول پہ بات کریں تو اسکرین ریڈر کا ایکسیس کرنا بہت ضروری ہے. جیسے کہ آج کل تو جوز میں امیجز کو بھی آپ گرافکس کو بھی آرام سے پڑھ سکتے ہیں، سمجھ سکتے ہیں. ایسے جوز پہ جو نئے اپڈیٹ آئے ہیں وہ اس طرح کے آ رہے ہیں. تو ہمارے اسکرین ریڈر پوائنٹ آف ویو سے ایکسیسیبلٹی زیادہ سے زیادہ ہو، اس کے لیے ہم بہت کام کیا جا رہا ہے. تو ہم اگر اپنے لیے دیکھیں گے ایکسیسیبلٹی ود اسکرین ریڈر تو از موسٹ امپورٹینٹ. تو کل کی کلاس میں کچھ اور دیکھتے ہیں دوستوں. آج کے لیے اتنا ہی. انف فار ٹوڈے. تھینک یو سو مچ.